पास मोबाइल में क्लिप महफूज है, अब जुमे में टाइम थोड़ा होता है और वैसे भी इस नापाक की मैं क्या बात, आप सर्च कर लें, ना मिले मैं जिम्मेदार हूं। ये बाबियां दा ते मुखालिफ है ही है ना, वो जड़ा उल्लू दा पट्ठा है, और मिर्जा जी पता नहीं प्लम्बर जी क्या बला है वो मेरे पास क्लिप किसी दोस्त ने भेजा, कहता है ए मां ते शाही कोई नहीं, मां के बारे में, मां ते शाही कोई नहीं, मां के शाह ओ हो, मुझे तब समझ आई, मादरत के साथ सारे सुनने वाले भी मादरत के साथ मैं मादरत कर रहा हूं, मुझे तब पता, मैं समझता था ये सिर्फ प्यो कोई नहीं, ये तो मां भी कोई नहीं, ये तो खोती का पुत्र लगता है मैंने, ये तो किसी जानवर का बच्चा है यार। यकीन करे ये क्लिप मैं आपको दिखाऊंगा, लेकिन पहली मर्तबा जब मैं बात करता हूं तो मैं ऐसे ही करता हूं ताकि पता चले। मैं समझदा सी प्यो को नहीं, तां साडे बाबियां दा मुखालिफ होता तो कोई साडे नु भी पाए गए, लेकिन वो तो बाद में पता जी कहंदा मां के शायब है, मां ते शाही कोई नहीं, ऐसा भौंक रहा है। कमाल वाली ओ तेरी मां वाकई तू है ही खोती दा बंदे दा पुत्तर हुंदा ना, तेरी मां ही तेनू पूछ लैंदी, पहले बुजुर्गां दा मुखालिफ बनया, हुण तू मैनू पे गया। आपको ये ना कहे कि यहाँ कादरी साहब आपने थोड़ा सा ना ये उसको कुत्ती कहा है और खोती दा बच्चा कहा, मैं क्या आप मंदा ही नहीं मानूं, मैं करां की दास ना। घर वाले सारे सुन्नी हैं, मैं रफुल दैन से नमाज पढ़ूं तो मना करते हैं, एक सुन्नी ने टुन्नी लिखो ना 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 ना, सुन्नी की तो सुन्नी वो होगा जो बुखारी मुस्लिम के ऊपर अमल करेगा, कुरान पे अमल करेगा, या सुन्नी वो होगा जो अपने बाबों की तालीमात पे अमल करेगा। और फिर सुन्नी भी कौन से, हाँ हनफी देवबंदी सुन्नी, या हनफी बरेलवी सुन्नी, या वाबी अहले हदीस सुन्नी, क्योंकि आज तो वाबी भी मेरे चक्कर में आके कह रहे हैं ना अहले सुन्नत में ये घुसे हुए राफजी, वाबियों ने भी तौफीक होगी जो सुन्नी कहने दी अपने आप को। सुन्नी वो होगा जो सुन्नत पे चलने वाला होगा, अहले सुन्नत के मनहज पे होगा। ये कौन से सुन्नी है, सुन्नी ना लिखा करें हनफी बरेलवी या हनफी देवबंदी या वाबी सल्फी, सुन्नी नहीं, सुन्नी होगा जो सुन्नत के मुताबिक चलेगा। तो सुन्नत और फलीदैन के साथ है, नमाज पढ़ने से मना करते हैं, सख्ती करते हैं, तो ऐसे में इनकी नाफरमानी तो नहीं होगी। और मुझे क्या करना है, इनकी नाफरमानी क्या होगी, नाफरमानी तो अल्लाह की होगी अगर आप फलीदैन छोड़ेंगे। बुखारी मुस्लिम में हदीस है, मौला अली इस्लाम कहते हैं नबी इस्लाम ने अंसार मदीना में से एक शख्स को एक लश्कर का अमीर बना के भेजा, रास्ते में उसे गुस्सा आ गया अपने साथियों पे, तो उन्हें हुक्म दिया कि आग का एक बहुत बड़ा अलाव जलाओ। जब वो भड़क उठा तो उसने कहा कि मैं तुम्हें हुक्म देता हूं, मैं तुम्हारा अमीर हूं, मेरी इताअत रसूलुल्लाह की इताअत और रसूलुल्लाह की इताअत अल्लाह की इताअत है, तुम इस आग में कूदो। तो वो कोई हनफी तो नहीं थे जो इमाम की तकलीद करते, और इमाम कौन था, साहबी। उन्होंने कहा हम ये तेरा कहना नहीं मानेंगे, हम आग से बचने के लिए ही तो रसूलुल्लाह के दामने करम में आए थे, और तू हमें आग में कूदने को कह रहा है, हम तेरी ये बात नहीं मानेंगे। बाद में वापसी पे नबी इस्लाम को जब ये शिकायत लगाई कि आपने फरमाया अगर तुम अपने अमीर का हुक्म मान लेते, यानी तकलीद कर लेते, कुरान और सुन्नत के दलाइल देखे बगैर आंखें बंद करके बुजुर्गान दीन के पीछे चलते, उलमा से पूछ पूछ के चलते, और उलमा कौन, साहबी अंसारी, कौन जिसे हुजूर ने अमीर लगाया, हुजूर कह रहे मेरे लगाए हुए अमीर की बात भी कुरान और सुन्नत के खिलाफ हो तो नहीं, नवा मसला निकला है। तो इमाम थे शाही कोई नहीं, उस अंसारी सहाबी जैसा है ही कोई नहीं, तेरे इमाम थे शाही कोई नहीं। नबी इस्लाम फरमाया अगर तुम मेरे उस अमीर की बात मान लेते तो सीधे जहन्नम की आग में जाके निकलते। और फिर आपने फरमाया कि मखलूक की इताअत सिर्फ मारूफ में है, मुनकर में नहीं, अल्लाह की मासियत में, अल्लाह की नाफरमानी में मखलूक की इताअत नहीं है। यहां भोले बन के लोग पूछ रहे हैं जी मेरी मां कह रही है मैं दूध नहीं बख्शांगी तो मैं दाढ़ी रख लूंगा, अब्बू मना करते हैं तो मैं निकाब क्यों करूं, अच्छा रिश्ता नहीं मिलेगा, तेरे अब्बे ने जेड़ा तुम रिश्ता भी लाभ के देना है ना वो भी पता लग जाएगा। अल्लाह के साथ लोग लगाए। दूसरी तरफ तो बचपन से आपको हदीस रटाई जाती है बुखारी मुस्लिम की कि तुम में से कोई शख्स मुमिन ही नहीं हो सकता जब तक कि मैं उसे उसके माँ बाप औलाद सब लोगों से बढ़ के अजीज ना हो जाऊं। उसके बाद हमें कोई पर्ची लिख के बेचे कि मैं अब्बू की बात मानूं या रसूलुल्लाह की बात मानूं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरा ख्याल है ये 295C इन अब्बों के ऊपर कटनी चाहिए। उन्हें कहेंगे आप रसूलुल्लाह के हुक्म के खिलाफ हमें चला रहे हैं। असल गुस्ताख वो है जो आपको रसूलुल्लाह की नाफरमानी का कहे। जी कुरान में ख्वाहिश नफ्स की पैरवी को कहा गया शिर्क। अफराईता मन इत्तखज़ा इलाहहु हवा सूरतुल जासिया में, और सूरह यासीन में है अहले जहन्नम के बारे में कि अल्लाह ताला से फरमाएगा क्या मैंने तुम्हें हुक्म नहीं दिया था कि शैतान की इबादत नहीं करनी। तो शैतान की इबादत कौन करता है? एक छोटा सा फिरका है सेटनिज्म पे चल रहा है जो प्योरली शैतान की इबादत करता है, लेकिन अल्लाह ताला तमाम फासिकीन को काफिरों को कह रहे हैं तुम शैतान की इबादत करते थे। शैतान का हुक्म मानना उसकी इबादत करना है, हुक्म ही तो असल में मानना है। पैगंबर का भी जो हम हुक्म मानते हैं ना वो अल्लाह के इज़्न की वजह से मानते हैं। मैं युती रसूल फ़क़द अता अल्लाह, हुक्म एक ही हस्ती का है जो कुरान में है कि हुक्म नहीं है सवाए अल्लाह के। पैगंबर तो उसका रिप्रेजेंटेटिव होता है, पैगंबर शरीयत साज नहीं होता, शारे होता है अल्लाह के हुक्म से शरीयत को बयान करने वाला। तो ये मां बाप जब कहते हैं तो उन्हें हदीसें सुनाया करें कि नबी इस्लाम ने मना किया है कि मेरे से आगे कोई नहीं। तो बल्कि आप ये भी कहने की जरूरत नहीं, अब आप ये कहा करें कि मेरे नबी सा है ही कोई नहीं, अब्बा जी तुसी तो शाही कोई नहीं, मेरे नबी सा है ही कोई नहीं, मां जी तुसी तो शाही कोई नहीं।
ٹھیک ہے. آپ یہ اور دیکھ لیں سرکار، یہ نبیوں کا طریقہ ہے یہ بات کرنا. جب تخت بلقیس وہ لے آیا تھا ایک درباری حضرت سلیمان علیہ السلام کا، کوئی فرشتہ تھا یا وقت کا پیغمبر تھا یا ان کا کوئی صحابی تھا، کوئی بھی تھا، اس کے اینڈ پہ تو ہونا چاہیے تھا حضرت سلیمان علیہ السلام کہتے ہیں واہ کیا کمال ہے سبحان اللہ، چاہے تو اشاروں سے اپنے کائی پلٹ دے دنیا کی. نہیں، حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا ھذا من فضل ربی. اس کی بھی تعریف نہیں کی، اپنی تعریف بھی نہیں کی کہ میری نسبت کی وجہ سے صحیح ملا. ہاں کہا ھذا من فضل ربی، یہ میرے رب کا فضل ہے اور وہ چاہتا ہے کہ مجھے آزمائے کہ میں اس کی شکر گزاری کرتا ہوں یا ناشکری. یہ فرمایا حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہ یہ میں تو شاہی کوئی نہیں. ہائے ہائے ہائے. اور یہی حال ہے حضرت زکریا علیہ السلام نے جب بے موسمی پھل دیکھے سیدہ مریم کے پاس، سورہ آل عمران میں آئے تو کہا یہ مریم کہاں سے ہے؟ انہوں نے کہا یہ اللہ کے پاس ہے. کہنا چاہیے تھا حضور آپ کی مرید نہیں ہوں اور آپ تو وہ پیر ہیں جن کو اللہ نے میرا پیر بنایا ہے. خالو بھی تھے، پیر بھی تھے، مرشد بھی تھے. یار اس سے کوئی بہتر موقع تھا کہ سیدہ مریم کہتی کہ میں آپ کی اسٹوڈنٹ ہوں، یہ سارا آپ کا فیض ہے. ان کا ھذا من فضل ربی، ہائے ہائے ہائے، یہ میرے رب کے پاس سے آئے ہیں. حضرت زکریا نے بھی نہیں ان کو ڈانٹا کہ تم میرے بغیر ڈائریکٹ ہو گئی ہیں اللہ نال. ہائے ہائے ہائے، نا نا نا. حضرت زکریا کے بارے میں پھر قرآن میں آیا کہ یہ بات حضرت زکریا کو کلک کر گئی کہ میری شاگردنی، میری مریدنی اللہ تعالیٰ سے بے موسمی پھل پا رہی ہے اپنے حجرے کے اندر، کوئی درخت بھی نہیں اگا ہوا، تو اللہ تعالیٰ مجھے بڑھاپے میں کیا اولاد نہیں دے سکتا؟ وہاں ہے کہ وہیں پھر زکریا محراب میں چلے گئے کہ یا اللہ میں بھی تو ہوں. اور سورہ مریم میں تو آیا میرا سر جو ہے وہ سفید بالوں سے چمک اٹھا ہے، مجھے اولاد یعقوب کا، بنی اسرائیل کا وارث چاہیے جو ٹیمپل آف سلیمان میں اس ہیکل سلیمانی کی خانقاہ میں جو توحید کے لیے بنائی گئی ہے. زکریا کے بعد اس مشن کو آگے توحید کے لے کے چلے. اور میری بیوی بانجھ ہے، میں بڑھاپے کی عمر کو پہنچ چکا ہوں، اللہ تعالیٰ نے دے دیا. یحییٰ علیہ السلام. تو دیکھیں کہ انبیاء کرام کی تعلیمات، یا ہم یہ ادھر یعنی پھنسے ہوئے ہیں. اور میں تو ویسے اس حق میں بھی نہیں ہوں، یہ جو آپ لوگوں نے گاڑیوں کے پیچھے لکھوایا ہوتا ہے نا ماں کی دعا سے ڈر جائے. میں ماؤں کی دعاؤں کا منکر نہیں ہوں، لیکن سرکار ہمیں تو اللہ کے بعد کوئی نظر ہی نہیں آتا. توحید تو یہ ہونی چاہیے. کیا صحابہ کرام یہ کرتے تھے؟ کیا انبیاء کا یہ طریقہ ہے؟ اور یار حضور کے سامنے ایک بندے نے کہہ دیا ماشاء اللہ و شئت یا رسول اللہ، مسند احمد کی حدیث، یا رسول اللہ جو اللہ چاہے اور جو آپ چاہیں. حالانکہ اس صحابی نے کوئی شرک نہیں کیا، ذہن میں رکھیے گا، کیونکہ صحابی کے دماغ میں بھی نہیں تھا کہ میں یار جس نبی کا کلمہ اس نے پڑھا ہے بت پرستی کو چھوڑ کے وہ اس نبی کو کیسے معبود مان سکتا تھا. صرف یہ کہا کہ اللہ کے بعد آپ کی مرضی. کی بات بالکل اپنی جگہ درست ہے، لیکن حضور کو پتا تھا کہ اس سے لوگ رزلٹ نکالیں گے، اور نکال لیا. آج بسوں پہ لکھا ہوا ہے اللہ نبی وارث. حضور نے فرمایا اجعلتنی للہ ندا، تو نے مجھے اللہ کے مقابلے پہ کھڑا کر دیا. بلکہ قل ما شاء اللہ وحدہ، کیا جو اکیلا اللہ چاہے. اللہ اکبر. اس نے نہیں کہا یا رسول اللہ میں آپ کو جو ہے وہ اللہ کی عطا سے، آپ کا علم محدود مانتے ہوئے، اللہ کا غیر محدود مانتے ہوئے، اللہ کو مستقل بذات مانتے ہوئے، آپ کو غیر مستقل بذات مانتے ہوئے، آپ کا عطائی مانتے ہوئے، اللہ کا ذاتی مانتے ہوئے یہ عقیدہ رکھے ہو. نہ اس ٹائم میں کہانیاں نہیں سنونیاں. تو نبی علیہ السلام نے ہمیں کیا تعلیم دی ہے کہ گاڈ اورینٹڈ. کوئی ضرورت نہیں گاڑی پہ لکھوانے کی ماں کی دعا سے. اور ایت بالکل ہی رہنے دو، بری بری سرکار بری، کھوٹی قسمت کر دے ہری، ہاں یا بھاول حق بیڑا تک، یا معین الدین چشتی پار لگا دے کشتی. اے شاہی کوئی نہیں. میں تو کہتا ہوں یہ بھی نہ لکھوائیں گاڑی کے پیچھے کہ ماں کی دعا سے. آپ نے لکھوانا ہے تو لکھوائیں ھذا من فضل ربی. آپ نے لکھوانا ہے تو لکھے ما شاء اللہ سبحان اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ انشاء اللہ. یہ ہمارے سلوگنز ہیں جو ہمارے پیغمبر نے ہمیں سکھائے ہیں، جو سورۃ الکہف میں یہ سارے سلوگنز آئے ہوئے ہیں. اے نبی آپ نے کبھی بھی نہیں یہ کہنا کہ کل میں یہ کام کروں گا جب تک آپ انشاءاللہ نہ کہیں. حضور کو کہا جا رہا ہے نبی علیہ السلام انشاءاللہ کہنا بھول گئے تھے، وہی نازل نہیں ہوئی تھی. پھر سورہ کہف کے اندر ہی آیا کہ وہ جب باغ والا باغ میں داخل ہوا تو ما شاء اللہ لا قوت الا باللہ کہنا بھول گیا، وہ تباہ ہو گیا. تو اللہ تعالیٰ نے اس کی پھر غلطی ہائی لائٹ کی. جب اسے مومن آگے کہتا ہے تجھے تو چاہیے تھا تو یہ کہتا. اور سورۃ الکہف کا آغاز ہی ہو رہا ہے الحمدللہ الذی انزل علی عبدہ الکتاب. سبحان اللہ بھی سورۃ الکہف میں آئی ہوئی ہے. سورہ کہف وہ سورت ہے جس میں ہمارے چاروں بیسک جو سلوگنز ہیں نا، جو ہم مختلف مواقع پہ بولتے ہیں، جو مسلمانوں کی ٹریڈیشن ہے، الحمدللہ، سبحان اللہ، ما شاء اللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ، یہ چاروں سلوگنز آئے ہوئے ہیں. تو ہماری تو تعلیمات یہ ہیں. ہماری تعلیم میں کہا ہے کہ یا معین الدین چشتی پار لگا دے کشتی. ہاں نو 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 نو.
हादा मिन फضल रब्बी, ये मेरे रब का फजल है। ज़ालिका फज़लुल्लाहि युअतीहि मन यशा, ये अल्लाह का फजल है जिसे चाहे अता फरमाए। सूरह आल इमरान में नहीं अल्लाह तआला फरमा रहा, कभी ऐसा नहीं हुआ कि हम किसी पैगंबर को हुक्म देकर, नबूवत देकर भेजें और वो लोगों से ये कहना शुरू कर दे कि लोगों मेरे बंदे बन जाओ। वो तो कहेगा कूनू रब्बानियीन, लोगों अल्लाह के बंदे बन जाओ। अल्लाह तआला हमारे नबी भी अपनी नहीं कभी कह सकता, तो बाकी तो शायद कोई नहीं। इसका मतलब ये बाकी सारे जाहिल और गुमराह हैं। नबियों को चूंकि अल्लाह का तारुफ होता है, इसलिए उन्हें पता होता है कि हमने कभी भी रिस्क नहीं लेना। इसलिए अल्लाह ने फरमाया ना, ईसा इब्ने मरियम कभी और महसूस नहीं करेंगे कि उन्हें अल्लाह का बंदा कहा जाए, और ना कोई मुकर्रब फरिश्ता, सूरह अन-निसा। और फिर अल्लाह ताला ने इसको यहां पे खत्म नहीं किया। अल्लाह ने फरमाया अगर कोई पैगंबर या कोई मुकर्रब फरिश्ता ये और महसूस करे कि वो अल्लाह का बंदा है, क़यामत के दिन हम जमा कर लेंगे और नाफरमानों को आग में झोंकेंगे, अजाब देंगे। हालांकि इन्होंने नहीं करना था। मुझे बताएं, इनके होते हुए तोड़े बाबे के ने जिब्राईल अलैहिस्सलाम जैसा है ही कोई नहीं, तेरे बाबे थे शायद ही कोई नहीं। ईसा जैसा है ही कोई नहीं, तेरे बाबे थे शायद ही कोई नहीं। लेकिन ये किताबों का पैगंबर है, ये किताबों का खुदा है। मुझे बताएं, हर आने वाला दिन आपके ऊपर यह हकीकत खोलेगा कि ये जो मैंने जुमला बोला है ना कि मरने से पहले ए मुसलमान कर ले इसमें गौर, किताबों का खुदा और है, बाबों का खुदा और, किताबों का दी और है, बाबों का दी और। ये